रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या रसूलल्लाह उन्ज़ुर हालना या हबीबल्लाह इस्मा क़ालना अन्ननी फ़ी बहरिहिम ग़म्मिन मुग़लक़ुन खुद यदी साहिल लना अशकालना। आप देख रहे हैं साहबज़ादा ज़ीशान सदीक़ यूट्यूब और फेसबुक चैनल। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगी हैं तो आप उन्हें लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। नाज़रीन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक ने 1400 साल पहले जिन चीज़ों की पेशन गोई की उसमें आखिरी वक्त में आलमी जंग का भी ज़िक्र है। और यमन का इलाका वो इलाका है जिस पे रसूलुल्लाह रहमतुल लिल आलमीन की ज़ात ने फरमाया कि यमन का इलाका वो इलाका है जहाँ से आपको खैर व बरकत मिलेगी और ईमान मिलेगा। एक और अहादीस में रहमतुल लिल आलमीन ने इस चीज़ का दर्स दिया कि आखिरी वक्त में यमन, शाम और इराक़ की तरफ जंगें छिड़ेंगी। और उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ने दुआ फरमाई शाम और यमन के लिए और कहा कि अगर तुम्हें जहाद का हुक्म हो तो तुम यमन या शाम की तरफ से जंग लड़ना। नाज़रीन, यमन का इलाका ज़ैदी फ़िरके के लोगों से की अक्सरियत रखता है। ज़ैदी फ़िरका वो है जो कि अहले तशय्युओं में अहले सुन्नत के सबसे ज़्यादा करीब है, जिनके अकायद हूबहू अहले सुन्नत के करीब तरीन है और उनके अकायद अहले सुन्नत से बहुत ज़्यादा सिमिलरिटीज़ में हैं। नाज़रीन, यमन में एक अदन की बंदरगाह है जो कि पूरी दुनिया के लिए बहुत अहमियत की हासिल है। जो कि आप ये देखें कि एक वक्त में जब बड़ी बड़ी अम्पायर्स जिसमें रोमन अम्पायर, फ्रेंच अम्पायर, ब्रिटिश अम्पायर, यहाँ तक कि पुर्तगाल जब लड़ रहे थे तो उनका सबसे बड़ा मकसद जो था वो अदन की बंदरगाह पर कब्ज़ा करना था, क्योंकि यहाँ से जितने भी तजारती काफ़िले थे पूरी दुनिया के वो गुज़र कर आगे अपनी लोकेशन पर पहुँचा करते थे। नाज़रीन, ये अदन वही बंदरगाह है जहाँ पे इल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जब यूरोप की तरफ रवाना थे तो उन्होंने वहाँ पहुँचकर एक शेर कहा और एक वो बड़ी खूबसूरत रुबाई कही कि काश मैं यहाँ से रेज़ा रेज़ा हो जाऊँ और इन यमन के रेगिस्तानों में से मेरा वजूद खाकी हवा की तरह उड़कर रसूलुल्लाह के रोज़े की ज़ियारत करे। बड़ा ख़ूबसूरत एक उनका ही कॉल था। नाज़रीन, यमन पर यूएसए और उसकी अलाइड फोर्सेस ने हमला कर दिया, लेकिन हमारे लिए अफसोसनाक बात ये है, अफसोसनाक चीज़ ये है कि उसमें पाकिस्तान के वॉरशिप्स और इंडिया के वॉरशिप्स भी मौजूद हैं। इसकी कंफर्म्ड रिपोर्ट्स हैं हमारे पास कि पाकिस्तान के 3 वॉरशिप्स उस इलाके में मौजूद हैं और कहा यह जाता है कि हम अपने मुल्की मफाद के लिए वहाँ पर मौजूद हैं और अगर हम वहाँ नहीं होंगे तो हमारा तिजारती मामलात काफ़ी ख़राब हो जाएंगे, हमारी एक्सपोर्ट्स इंपोर्ट्स रुक जाएंगी। कहा यह जा रहा है, लेकिन इसके बराकिस असल हकीकत क्या है? आप ये मैप देख रहे हैं, पाकिस्तान एक ऊपर वाली सतह पर है और ये जब नवंबर के अंदर ये जब लाइन आप देखें, ये जहाज़ जा रहे हैं नवंबर के अंदर, ये यहाँ से क्रॉस कर रहे हैं इजीली और पाकिस्तान ये इंडिया के साथ एक लाइन है, वहाँ से ये सब जहाज़ क्रॉस कर रहे हैं और पाकिस्तान बहुत ऊपर है और पाकिस्तान के तकरीबन जितने भी जहाज़ हैं वो यहाँ से दुबई और मस्कत और इस साइड से होते हुए आगे की तरफ रवाना हो जाते हैं। और अब की आप देख रहे हैं कि केव ऑफ गुड होप वाली साइड एक पूरा सर्कल गुजार कर जहाज़ जो हैं इस टाइम अपनी राह की तरफ गामज़न हैं।
ناظرین، بات یہاں آتی ہے کہ ایسا ہوا کیوں؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسا ہوا کیوں؟ ناظرین، یمن میں خوسی قبیلہ ہے. جب اسرائیل نے فلسطین پر جنگ مسلط کی تو انہوں نے نومبر میں جہاد کا فیصلہ کیا، اور جتنے بھی جہاز اسرائیل کے عدن سے گزرتے تھے ان سب کو منع کر دیا اور ان پر اٹیک سٹارٹ کر دیے کہ اسرائیل کے جہازوں کو ہم یہاں سے نہیں گزرنے دیں گے. اور اس کا فائدہ بھی ہوا، یہاں تک فائدہ ہوا کہ 4 دن کے لیے اسرائیل کو سیز فائر کرنا پڑا، اور اس میں کافی خوراک اور کافی چیزیں ہم جو تھی میڈیکل کی سہولیات وہ فلسطین کے لوگوں کو پہنچا سکے. لیکن اس کے بعد پھر ایک جہاز انہوں نے روکا اور اس پر قبضہ کر لیا، اور اس کے بعد پھر پتہ چلا کہ وہ جہاز کا اونر جو تھا وہ اسرائیلی تھا. ناظرین، یہ معاملات چلتے رہے اور گزرتے رہے، لیکن خوسی قبیلہ فلسطین کے مسلمانوں کے لیے بڑھ چڑھ کر آگے رہا. خوسی قبیلے کے سربراہ کا ایک انٹرویو ہوا تو اس میں انہوں نے کہا کہ آپ کا کوئی بارڈر لگتا ہے فلسطین کے ساتھ، آپ کیوں اس جنگ میں مسلط ہو رہے ہیں؟ تو اس نے ایک بڑا خوبصورت جواب دیا کہ کیا جو بائیڈن کے فلیٹس ہیں اسرائیل میں، کیا برٹش کا جو پریزیڈنٹ ہے، پرائم منسٹر ہے، وہ اس کی زمینیں ہیں اسرائیل کے اندر؟ کیوں وہ اسرائیل کا ساتھ دے رہے ہیں اور سب ایک جان ہو کر فلسطین نہتے مسلمانوں کی نسل کشی کر رہے ہیں؟ تو ناظرین، یہ معاملہ چلتے رہے تو پھر یہاں تک نوبت آ گئی. یمن پر امریکہ اور اس کی الائیڈ فورسز نے بے تحاشا اٹیک کیے ہیں، اور دنیا دوبارہ سے ایک عالمی جنگ جس کی پیشن گوئیاں حدیث پاک میں بھی ہوئیں اس کی طرف گامزن ہے. لیکن ہمیں زیادہ تکلیف اس بات پہ ہے کہ پاکستانی جہاز وہاں پر کیا کر رہے ہیں. ناظرین، 2001 میں بھی ایسا ہی ہوا، اور امریکہ کا ساتھ دینے پر پاکستان کو اپنی 75,000 جانوں کا نقصان کرنا پڑا. اس وقت بھی لوگ کہتے تھے کہ آپ امریکہ کا ساتھ نہ دیں، لیکن پاکستان نے ساتھ دیا. اور اب دوبارہ سے کیا وہی ریت آ رہی ہے؟ جب ہمارے 3 وار شپس نکلے ہیں اس جگہ کے لیے، ہمیں فائدہ تو ہوا، IMF نے ہمیں قرضہ تو دے دیا، لیکن کیا قرضہ ہمارے مسائل کا حل ہے؟ نہیں حضور، قرضہ ہمارے مسائل کا حل نہیں ہے. اس طرح کرنے سے ہماری انٹرنل پولیٹکس پہ بہت ایشو آئیں گے. کیا کوئی بھی پولیٹیشین یہ فیصلہ کر سکے گا کہ ہمیں اب کس کے ساتھ کھڑا ہونا ہے؟ کیونکہ جب جنگ بڑھے گی تو عالمی جنگ کی طرف جب ہم جائیں گے تو روس بھی بیچ میں آئے گا، چائنا بھی بیچ میں آئے گا، سب داخل ہوں گے کہ کچھ اسلحہ بیچیں گے، کچھ اپنے مفادات کے لیے آئیں گے، ایران جنگ میں آئے گا. تو کیا ہم کس طرف کھڑے ہوں گے؟ ہم پھر کس کا ساتھ دیں گے؟ آپ یہ دیکھیں کہ ہم پاکستانی، ہمارے دل رنجیدہ، ہم فلسطین کے صرف مسلمانوں کی وہ کہتے ہیں نا کہ وہ صرف یہ کہہ سکے ہیں کہ ہم مذمت کرتے ہیں. ہم کیا ایک بھی پانی کا قطرہ ان کو پلا سکے ہیں؟ کیا ہم ایک بھی گندم کا دانہ ہم ان تک پہنچا سکے ہیں؟ ہم ان کے لیے کچھ بھی نہیں کر پائے. یقین کریں، ہم ایز اے مسلم، ہم اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے کچھ بھی نہیں کر پائے. ہمارے دل اس بات پہ رنجیدہ ہیں، اور ہم ایک طرف، دوسری طرف دوبارہ ہم یمن کی طرف، پاکستان بالکل اس کے اپوزٹ کھڑا ہونے جا رہا ہے. یہ لمحہ فکریہ والی بات ہے. خیر، آج کے لیے اتنا ہی. ہمارے ساتھ رہیے گا، دیکھتے ہیں انٹرنیشنل پولیٹکس میں کیا ہوتا ہے. لیکن پاکستان کو بجائے اس کے کہ اپنے مسلمان بھائیوں کا ساتھ دینا چاہیے، وہ امریکہ بہادر کے ساتھ جا کر کھڑا ہے. خیر، آج کے لیے اتنا ہی. ہمارے ساتھ رہیے گا. جزاک اللہ خیرہ. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.